40 दिन की थी जब मेरी जिंदगी की अजब कहानी की इब्तिदा हुई थी। घर में जहां खूब से खूबतर खुशहाली का पूरा तनावर दरक बन रहा था, मेरे वजूद की आमद को खुशबख्ती ख्याल किया जा रहा था। बेशक घर में खुशहाली थी, मगर मेरे नसीब में नहीं थी। घर के सभी अफराद खुश मिजाज थे, ताहम मेरे साथ उनका रवैया रोज बरोज अजीब होता जा रहा था। मैं अभी बच्ची थी, कुछ समझ नहीं पाती। अम्मी अब्बू खरीदारी को जाते तो अम्मारा और सलमा को साथ ले जाते, जबकि मुझको छोटे भाई फरहान के साथ घर छोड़ जाते। मैं समझती कि यही मेरी ड्यूटी है। अपने वालिदैन से कोई शिकायत नहीं करती। मुझे नाज बर्दारियों की आदत ही न डाली गई थी, इसीलिए किसी बात पर भी जिद नहीं करती थी। एक बार ईद की खरीदारी को मेरे तीनों बहन भाई गए, मगर वालिदैन मुझको साथ लेकर नहीं गए। घर के तमाम कामों का बोझ मेरे कंधों पर था। वो सब अपनी अपनी पसंद की चीजें लेकर खुश खुश घर वापस आए, मगर मेरे लिए कुछ नहीं था। मेरी आंखों में आंसू आ गए। मेरा ख्याल था कि मुझको गले लगाकर पूछेंगे, तुम क्यों रो रही हो? मगर उन्होंने ना पूछा, बल्कि अम्मी बोली, रूमी, तू यहाँ खड़ी क्या कर रही है? हम थक कर आए हैं, हमारे लिए चाय बना कर ला। मैं अब खासी सियानी हो चुकी थी। पहली बार एहसास हुआ कि अम्मी अबू मुझसे इतना प्यार नहीं करते जितना वो अपने दीगर तीनों बच्चों से करते हैं। अजीब बात यह थी कि मैं अपने बाप से ज्यादा माँ से डरती थी कि वो मुझको कभी कभी बहुत बुरी तरह डांट देती थी। सबसे बड़ा सितम जो हुआ वो ये कि मुझको कभी स्कूल नहीं भेजा गया। शुरू में इतना एहसास नहीं था। जो जो शऊर के जीने चढ़ती गई, मेरा सामना तन्हाई के आसेब से होने लगा। तब पड़ोसन खाला मुझको पढ़ाने आने लगी, तो भी तन्हाई का भूत दूर न हुआ। आहिस्ता आहिस्ता यह आसेब मुझ पर कब्जा जमाने लगा और मेरी शख्सियत खत्म होती गई। अब मुझसे जो करने को कहा जाता बिना चू चरा कर दी। कोई सवाल किए बगैर मैंने बोलना तक छोड़ दिया। लगता था आहिस्ता आहिस्ता जिंदगी से दूर हो रही हूँ। गंभीर खामोशी का भी किसी ने नोटिस नहीं लिया। माँ बाप के होते हुए मैं यतीमों जैसी हो गई थी। वालिदैन की मोहब्बत का मुझको कोई तजर्बा नहीं था। तन्हाई की इस कदर आदी हो गई कि घर वाले चले जाते तो भी अपने कामकाज में मशगूल रहती। एक रोज जब घर के सब अफराद कहीं गए हुए थे, मैं अकेली थी। दर पर दस्तक हुई। पड़ोस से खाला आई थी। मैंने उनको कमरे में बिठा दिया। बताया कि अम्मी अब्बू और तीनों बच्चे खरीदारी को बाजार गए हुए हैं और तुमको वो घर के कामकाज के लिए छोड़ गए हैं। कोई बात नहीं खाला, मेरे छोटे बहन भाई बाहर जाने से खुश होते हैं। इनमें मुझ में कोई फर्क तो नहीं। वो खुश हैं तो मैं खुश हूँ। तब खाला ने ठंडी सांस भरकर कहा, क्या किया जाए, तेरा बाप भी तो ना जाने कहाँ चला गया है और माँ तेरी शादी करके दूसरे की हो गई है। इसको इस मर्द के बच्चे तो दिखते हैं, पर तू नहीं। जाने तेरी माँ की ममता को क्या हो गया है। उनकी ये बात पर मैं हैरत से उनके चेहरे को तकने लगी। पूछा, खाला सच बताओ, क्या अब्बू मेरे हकीकी बाप नहीं है? जो कहना था कह दिया बेटी। बार बार वो बात नहीं कहलवाऊंगी जो मैं नहीं कहना चाहती। बार बार वो बात ना कहलवाओ जो मैं नहीं कहना चाहती। आपने बात मुंह से निकाल ही दी है, तो अब पूरी बात बता दीजिए। क्या अम्मी भी मेरी नहीं है? ये भी मुझसे वैसा प्यार नहीं करती जैसा मेरे छोटे बहन भाई और बहनों से करती हैं। हाँ बेटा, बस ऐसा ही जानो, माँ भी मर गई है तेरी। बेटा, ऐसा ही जानो, माँ भी मर गई है तेरी, लेकिन अब तो तूने उन्हीं के पास इन्हीं। हाँ बेटा, ऐसा ही जानो, माँ भी मर गई है तेरी, लेकिन अब तो तुमने इन्हीं के पास रहना है। अब तेरा इस दुनिया में कौन है इनके सिवा? हालांकि बातें मेरी समझ में आ भी रही थी और नहीं भी। मुझको हैरान और परेशान देखकर वो बोली, बेटी, रेहान साहब के औलाद नहीं थी और वो दूसरी शादी करना नहीं चाहते थे। इस वजह से तुझको अपने मजारे से ले लिया था। जब औलाद हो गई तो उनको अपने बच्चे प्यारे लगने लगे और तुझको एक जानिब कर दिया। यही सच है। सारे मोहल्ले में एक मैं ही इस राज की गवाह हूँ। आज इस वजह से बता दिया कि मैंने तो मर जाना है। तुझको असल हकीकत कोई बताए या न बताए, शायद मैं भी न बताती, लेकिन तेरी हालत देखकर दुख होता रहता है और तुम्हारी माँ की तब्दीली पर हैरत। पहले पहल तो उन्होंने तुमको ऐसा प्यार दिया, दूसरे बच्चों के होने के बाद तुम उन्हें बोझ लगने लगी। अब तुम्हारी कोई हैसियत नहीं है। तुम तो बस एक मजारे की बेटी हो जो वडेरों की चाकरी के लिए ही पैदा होते हैं। ये सुनते ही मुझ पर कयामत टूट पड़ी। अब मुझको अम्मी अब्बू के रवैये की समझ आ, वरना मेरे नन्हे से दिमाग में ये मामला एक डोर की तरह उलझा हुआ था। अब सारी बात अया थी। मैं इतना रोई, पहले कभी इतना नहीं रोई थी। खाला को भी दुख हुआ। उन्होंने ये सब मुझे क्यों बताया?
مجھے اب بھی یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ سچ ہے کہ میں ان کی لے پالک ہوں، میرے ماں باپ نہیں ہیں اور اصل ماں باپ کوئی اور ہے۔ کیا میں اب اس دنیا میں لاوارث، بے آسرا اور بے سہارا ہوں؟ وہ گھر جس کو اپنا سمجھتی تھی اب مجھ کو پرایا لگنے لگا۔ لمحوں میں ہی دل نے اس گھر سے شناسائی کے سارے رشتے توڑ دیے۔ تاہم ایک موہم سی امید اب بھی باقی تھی۔ شاید خالہ غلط کہہ رہی ہوں، جب کسی کو بھی پتہ نہیں تو خالہ اس راز کو کیسے جانتی ہیں؟ میں نے پوچھ ہی لیا، خالہ یہ سب آپ کیسے جانتی ہیں؟ جب تمہارے والدین نے یہ گھر خریدا تھا تو محلے میں بس یہی دو گھر تھے، ایک تمہارے والد کا اور دوسرا میرا۔ باقی محلے کے مکانات بعد میں رفتہ رفتہ تعمیر اور آباد ہوئے، تبھی تمہاری امی کا اور میرا زیادہ وقت ساتھ گزرا۔ ہم دونوں تقریباً سارا دن ہی ساتھ رہتی۔ خالہ یہ کہہ کر اٹھ گئی، وہ تو اپنے گھر سکون سے چلی گئی، میری زندگی کا چین تہس تہس کر گئی۔ ان کے جانے کے بعد جوں جوں میں غور کرتی جاتی، سب باتیں سمجھ میں آتی جاتی تھی کہ مجھے اس گھر میں وہ مقام اور اہمیت کیوں نہیں ملتی جو میرے بھائی اور دونوں بہنوں کو حاصل ہے۔ ماں کیوں بات بے بات مجھ کو ڈانٹتی ہیں اور باپ گھر آتا تو میری طرف دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا۔ اب ہر وقت یہی بات میرے ذہن میں گردش کرتی کہ میرے ماں باپ کون ہیں۔ اب اس گھر میں اور اس گھر والوں سے مجھے کوئی دلچسپی نہیں رہی۔ میں بالکل خاموش رہنے لگی، جو وہ کہتے کر دیتی۔ ان دنوں میری بے بسی دیکھنے کے لائق تھی۔ سوچتی کاش خالہ یہ سب کچھ مجھ کو نہ بتاتی۔ انسان اس وقت تک سکون میں رہتا ہے جب تک وہ باخبر نہیں ہوتا۔ آگہی بے چینی کو جنم دیتی ہے، چنانچہ میری آگہی بھی میرے لیے عذاب بن گئی۔ میں ہر وقت ایک انجانی سی آگ میں جلتی رہتی۔ میرا صبر شاید میرا وہ اعتماد تھا جو میں اپنے ماں باپ پر کرتی تھی۔ اعتماد ٹوٹا تو صبر کی دولت بھی مٹی میں مل گئی۔ دل کا پیالہ اب ہر وقت آنسوؤں سے لبریز رہتا تھا۔ ذرا سی جنبش سے جھلک جاتا اور آنکھیں اس پانی کو اپنے اندر روک نہیں سکتی تھی۔ ان کی سنگدلی بڑھتی رہی، لیکن اب مجھ کو ان سے کوئی گلہ نہیں تھا کیونکہ میں ان کی کچھ نہیں لگتی تھی۔ پہلے تو میں ان کی بے رخی، ڈانٹ اور ناانصافیاں اس لیے برداشت کر لیتی کہ سمجھتی وہ میرے والدین ہیں، جو چاہے میرے ساتھ کر سکتے ہیں، یہ ان کا حق ہے اور فرمانبرداری میرا فرض ہے۔ لیکن خالہ نے حقیقت بتا کر مجھ کو خالی ہاتھ کر دیا۔ ایک ظلم سہنا اور کچھ نہ کہنا میری تقدیر ہے۔ آخر کب تک؟ اب یہی سوال ہر وقت مجھ کو پریشان کرنے لگا۔ ایک محبت ہی تو وہ طاقت ہے جس کے بلبوتے پر دوسروں کے حقوق آپ اپنے ہاتھ میں لے سکتے ہیں۔ جب ان کو مجھ سے محبت نہ تھی تو ڈانٹتے ڈپٹتے اور حکم چلانے کا بھی کوئی حق نہیں تھا۔ میں نے گھر چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا۔ ایک روز امی سلمہ اور فرحان کے ساتھ کسی کے گھر سالگرہ میں گئی ہوئی تھی، جبکہ امارہ گھر پر تھی۔ امارہ نے کہا، آپا میرے کپڑے دھو دو، باقی کام کر لوں پھر دھو دوں گی۔ میں نے جواب دیا، اسے میری یہ گستاخی نہ بھائی۔ اس نے دھمکایا کہ ابھی نہ دھوئے تو اچھا نہیں ہوگا۔ میں نے پرواہ نہ کی اور اپنے کام میں مگن رہی۔ اچانک اس نے چلا کر مجھے بلایا، کیا بات ہے؟ کیوں چلا رہی ہو؟ کیا تم نے کل میرے کمرے کی صفائی کی تھی؟ ہاں کی تھی۔ میری الماری میں روپے رکھے تھے، وہ اب نہیں ہیں۔ الماری تو میں نے نہیں کھولی، اچھی طرح دیکھو پڑے ہوں گے۔ میں کیوں تمہارے روپے لوں گی؟ تم نے ہی لیے ہیں۔ میں نے اچھی طرح دیکھا ہے، وہاں روپے نہیں ہیں۔ اس کا لہجہ توہین آمیز تھا۔ وہ چلا کر بول رہی تھی تو میں نے بھی اس کو اسی طرح چلا کر جواب دیا۔ تب بھی وہ ششد رہ گئی۔ آپا رومی، آج کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ جو تمہیں ہو گیا ہے؟ تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ میں تو روز ہی ایسے بولتی ہوں، تو میں بھی تو روز اب تمہارے ساتھ ویسا ہی بولوں گی جیسا تم بولو گی۔ میں نے کہا، بات کو گھماؤ مت، میرے روپے واپس کرو ورنہ امی سے مار پڑواؤں گی۔ یوں ہماری لڑائی شدت پکڑ گئی۔ اس نے گلدان اٹھا کر مجھ پر پھینکا جو میری ٹانگ پر لگا۔ میں نے پاس پڑا وزنی تالا اٹھا کر اس کو دے مارا۔ وہ اس کے ماتھے پر لگا اور خون بہنے لگا۔ خون بہتا دیکھ کر میں ڈر گئی۔ وہ تو بستر پر گر گئی۔ مجھے لگا بے ہوش ہو گئی ہے۔ میں نے پکارا، اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ خون بدستور بہہ رہا تھا۔ مجھے اپنا انجام برا نظر آنے لگا۔ میں دروازے کی طرف بھاگی اور گھر سے نکل کر سر پر دوڑنے لگی۔ مجھے معلوم نہیں تھا کہ سمت بھاگ رہی ہوں۔ میری اب کوئی منزل نہیں تھی۔ اس وقت میری عمر 15 سال تھی۔ اس عمر میں بھاگتی ہوئی میں بہت عجیب لگ رہی تھی۔ لوگ حیرت سے مجھ کو سڑک پر بھاگتا ہوا دیکھ رہے تھے، لیکن کسی نے روک کر یہ نہیں پوچھا میں کیوں بھاگ رہی ہوں۔ کافی دور تک بھاگتے بھاگتے جانے میں کس جگہ پہنچ گئی تھی۔ شام ہو رہی تھی اور خوف ابھی تک مجھ پر سوار تھا۔ سچ ہے، جن کو سر انجام دینے کے لیے عام حالات میں تو ہمت ساتھ نہیں دیتی، اسی مقام پر خوف ہمت بن جاتا ہے۔ بلاآخر پیروں نے جواب دے دیا اور میں ایک گلی میں بنے ہوئے مکان کے سائے میں کھڑی ہو گئی۔ تب اس مکان سے ایک عورت باہر نکلی اور مجھے سہما دیکھ کر رک گئی۔ قریب آ کر بولی، لڑکی یہاں ایسے کیوں کھڑی ہو؟ کس گھر جانا ہے؟ کسی کے گھر نہیں جانا، میں ویسے ہی گھر سے نکلی تھی، دور آ گئی تو راستہ بھول گئی۔ شام ہو رہی ہے کیا سوچ کر ویسے ہی گھر سے نکلی اور اب راستہ بھول گئی۔
लड़कियों का इस तरह अजनबी जगहों की तरफ निकल पड़ना अच्छा नहीं होता बेटी। चलो आओ, मैं तुमको छोड़ आती हूँ। कहाँ तुमने जाना है? काफी अरसे बाद किसी ने इतने प्यार से बात की तो आंखों में आंसू भर आए। बहन से लड़ाई हो गई, उसके माथे से खून निकल आया तो मैं डर से घर से निकल गई कि अम्मी अब्बू आएंगे तो मुझे मार पड़ेगी। भाई बहन के इस घर में नहीं लड़ते, ये तो मामूल की बात है। अच्छा आओ मेरे घर, पानी पी लो, जरा हौसला बना जरा हौसला बनाऊंगी तो तुमको मैं खुद ही तुम्हारे घर छोड़ाऊंगी। वो बाजू से थाम कर मुझको अपने घर के अंदर ले गई। कुछ देर दिलासा दिया, चाय इसरार कर पिलाई, फिर बोली, देखो रात होने वाली है, मुझे सच सच बता दो कि क्या मामला है, तुम्हारा घर कहाँ है? मेरा कोई घर नहीं है, ये कहकर मैं रोने लगी। बेटी कोई छत तो ऐसी होगी जिसकी पनाह में तुमने जिंदगी का इतना अरसा गुजारा है। मैंने हर बात उनको सच सच बताकर कहा, आप मुझे रख लें, मैं अब लौट कर घर नहीं जाऊंगी। अच्छा ठीक है, तुम यहाँ रहो जब तक रहना चाहती हो, जब कहोगी तुमको तुम्हारे वालिदैन के पास पहुंचा दूंगी। मैं उनके घर रहने लगी। उन्होंने इतने प्यार से रखा कि जब कहती अब अपने घर जाने को राजी हो जाओ तो मैं रोने लगती कि दो मियाँ बीवी ही थे। उनका एक बेटा था जो कमाने को सऊदी अरब गया हुआ था। अब वे उनसे और वो मुझसे मानूस हो गए थे। वे बचपन से घर के कामकाज की आदी थी। आंटी के घर का सारा काम संभाल लिया, उनको बहुत आराम मिला और वो मुझसे प्यार करने लगी। शौहर से कहा, बच्चे यहीं रहना चाहती है तो रहने दें, हमको क्या परेशानी दे रही है, उल्टा आराम ही देती है। मैं यहाँ बहुत सुखी थी, कोई डर था और न खौफ। अलबत्ता जब वो अपने बेटे के आने की बात करती मैं डर जाती, क्योंकि पहले लोगों ने भी इस वक्त तक मेरा साथ अच्छा बर्ताव किया था जब तक उनकी अपनी औलाद नहीं आ गई थी। उनके यहाँ अपने बच्चे हो गए तो उन्होंने मुझसे आंखें फेर लीं। आंटी कुर्सियाँ अपने बेटे के लिए बहुत उदास और परेशान होती तो इनकी परेशानी देखकर मेरा दिल चाहता कि काश इनका बेटा आ जाए। लेकिन खौफ अपनी जगह कायम था, कहीं वो नफरत करने वाला इंसान ना हो, कहीं वो ही मुझको घर से ना निकाल दे। अगर ऐसा हुआ तो मैं कहाँ जाऊंगी? लेकिन मेरा ख्याल गलत। नवाज की वजह से मुझे प्यार जो अंकल और आंटी से मिला था छिन जाएगा, ऐसा ना हुआ। नवाज भी अपने वालदेन की तरह एक रहमदिल और अच्छा इंसान था। वो मेरा ख्याल रखता और धीरे लहजे में एहतियात से बात करता। यकीनन ये इसके वालिदैन की तरबियत ही थी कि उसमें इतनी हया थी। पता नहीं कब नवाज ने मुझे पसंद किया। जब आंटी ने मुझसे बात की तो मैं हैरान रह गई। मैं तो आंटी के बेटे को दिल में बसाने की जसारत भी नहीं कर सकती थी। मुझे आंटी ने बहुत समझाया कि अपने वालिदैन का पता बता दो जिन्होंने तुमको पाला पोसा बड़ा किया है। आखिर मैंने पता बता ही दिया। दोनों मेरे वालिदैन से मिले। जो बातें उन्होंने आपस में की वो तो मैं ना सुन सकी। बहरहाल वो खुश लेटे कि अल्लाह ताला ने हमारी अच्छी नीयत का सिला हमको दे दिया है। महाले अमर को मुकम्मल बना दिया महाले अमर को मुमकिन बना दिया है। हमने तुम्हारे वालिदैन को राजी कर लिया है, वो तुम्हारी शादी में शिरकत करेंगे। वो वाकई तुम्हारे घर से चले जाने पर बहुत परेशान थे। बड़ी सादगी से मेरी नवाज के साथ शादी हुई, क्योंकि आंटी और अंकल धूमधाम को पसंद नहीं करते थे। अम्मी अब्बू भी आए, उन्होंने मुझे गले लगाया। मैंने उनको और उन्होंने मुझे माफ कर दिया। बाकी दुनिया में अच्छे लोगों की कमी नहीं और ये दुनिया उन्हीं के दम से कायम है।